हमारा आज का कॉलम है एंड ऑफ वर्ल्ड बाय फेमस राइटर जावेद चौधरी। हमें ईरान अमरीका जंग के नतीजे को समझने के लिए दूसरी जंग अजीम का मुतालिया करना होगा। जर्मनी ने मार्च 1945 में शिकस्त मानना शुरू कर दी थी। हिटलर बर्लिन में अपने अंडरग्राउंड चैम्बर में छुप गया। जर्मन फौज पसपा हो चुकी थी और इत्तेहादी यूरोप का कब्जा वापस ले चुके थे। लेकिन जापान हार मानने के लिए तैयार नहीं था। वो मशरकी महाजों से इत्तेहादियों को मुसलसल टेंशन देता चला जा रहा था। हिंदुस्तान इस जंग का मरकज था। अंग्रेज को बाहर से जापान और अंदर से तहरीकों का सामना था। साफ महसूस हो रहा था जापान किसी भी वक्त हिंदुस्तान पर काबिज हो जाएगा। दूसरी तरफ अमेरिका के पास असलहा और फौजी खत्म हो चुके थे। ये मजीद जंग अफोर्ड नहीं कर सकता था। चुनाचे ये हर कीमत पर जापान का सरेंडर चाहता था। 1945 के शुरू में मैनहट्टन प्रोजेक्ट से इत्तला आई, हमने दुनिया का पहला एटम बम बना लिया है, बस टेस्ट बाकी है। वॉशिंगटन में 27 अप्रैल 1945 को टारगेट कमेटी का इजलास हुआ और जापान के 17 शहरों पर एटम बम गिराने का फैसला हो गया। मैनहट्टन प्रोजेक्ट से राब्ता किया गया। जवाब आया, हम फौरी तौर पर 17 बम नहीं बना सकेंगे, जिसके बाद हदफ को 17 से 5 कर दिया गया। ये फैसला हुआ। मैनहट्टन प्रोजेक्ट से ग्रीन सिग्नल मिलते ही जापान के 5 शहरों हिरोशिमा, कुकरुआ, याकोहामा, नेगाटा और क्योटो पर बम गिरा दिए जाएंगे। क्योटो पर पहला बम गिरना था, लेकिन अमेरिका के सेक्रेटरी ऑफ वॉर वजीर जंग हेनरी स्टिम्सन को क्योटो पर रहम आ गया। क्योटो जापान का पुराना दारुल हुकूमत और कल्चरल सेंटर था। अगर ये ख़त्म हो जाता तो जापानी कल्चर के कदीम आसार मिट जाते। चुनाचे अमरीकी वजीर जंग ने क्योटो को फहरिस्त से निकालकर नागासाकी शामिल कर दिया। अमेरिका ने इसके बाद जापान को समझाना शुरू किया। ये इसे एटम बम के बारे में बताता रहा, लेकिन जापान को अपनी फतह का यकीन था। ये आगे बढ़ता रहा, यहाँ तक कि 16 जुलाई 1945 आ गया। अमेरिका ने इस दिन पहला कामयाब एटमी धमाका किया और दुनिया की पहली एटमी ताकत बन गया। अमेरिका ने इसके बाद अपने जौहरी बम टोक्यो से 1500 किलोमीटर के फासले पर मौजूद अपने जजीरे तिनीन पर शिफ्ट किए और हमले की तैयारियां शुरू कर दीं। हिरोशिमा उनका पहला टारगेट था। 6 अगस्त 1945 की सुबह हिरोशिमा पर पहला एटम बम गिरा दिया गया। ये शिमा अस्पताल के ऊपर फिजा में फटा। सेकंड्स में दर्जा हरारत 3000 सेंटीग्रेड तक पहुंचा और शहर इमारतों, पुलों, सड़कों और इंसानों समेत पिघल गया। आध घंटे में 80,000 लोग हलाक हो गए, जबकि जिंदा बच जाने वाले पूरी जिंदगी मौत की दुआ मांगते रहे। जापान को इसके बाद दोबारा सरेंडर की दावत दी गई, लेकिन जापानियों ने खून के आखिरी कतरे और आखिरी गोली तक लड़ने का ऐलान कर दिया। चुनाचे अमेरिका ने 3 दिन बाद 9 अगस्त को नागासाकी पर दूसरा एटम बम गिरा दिया। 75,000 लोग पहले मिनट में हलाक हो गए, जबकि पूरा शहर राख का ढेर बन गया। जापान को सूरत हाल की नज़ाकत का अंदाज़ा हो गया। इसने फौरन हथियार डालने का ऐलान कर दिया। 15 अगस्त 1945 को सरेंडर के डॉक्यूमेंट पर दस्तखत हुए और यूं दूसरी आलमी जंग खत्म हो गई। हम अगर आज जंगे अजीम दोम के आखिरी लम्हात का तज्जिया करें तो हम अमरीकी टेक्नोलॉजी और जापान के जज्बा हुर्रियत की दाद देंगे। हम तस्लीम करेंगे जापान ने जंग लड़कर दिखा दी और अमेरिका ने पूरी दुनिया से अपनी टेक्नोलॉजी की कुव्वत मनवा ली, लिहाजा दोनों जीत गए। लेकिन इस जीत पर हिरोशिमा और नागासाकी के 2.5 लाख लोग कुर्बान हो गए। इन बेचारों का क्या कसूर था? ये 2.5 लाख लोग खुशकिस्मत थे। वो पलक झपकने से पहले दुनिया से रुखसत हो गए। असल इम्तिहान जख्मियों और बच जाने वालों का था। वो पूरी जिंदगी रोते और आहें भरते रहे। हम इंसान अक्ल और जज्बात का मजमुआ हैं। अक्ल आखिरी सांस तक इंसान को बचाती रहती है। ये उसे बताती रहती है दुनिया में सरवाइव करना सबसे बड़ा कमाल होता है, जबकि जज्बात पूरी जिंदगी ममूले को शाहीन से लड़ाते रहते हैं और जंग में हर मर्तबा बेचारा ममूला मारा जाता है। हमें ये भी मानना होगा, ताकतवर लोगों और बड़े मुल्कों की अना भी बड़ी और ताकतवर होती है। ये जब जख्मी होती है तो फिर ये दरिंदे बन जाते हैं। ये डायनासोर की तरह छोटे जानवरों को पांव तले कुचल देते हैं। अमेरिका ने 1945 में यही किया था। उसे जब महसूस हुआ उसके पास हथियार, बारूद और जवान कम पड़ गए हैं, तो उसने डायनासोर की तरह छोटे जानवर पर पांव रख दिया और उसे ये करते हुए यानी शरफ़े इंसानी से नीचे आते हुए चंद मिनट लगे। अल्लाह माफ़ करे, मेरे मुंह में खाक, 2026 में भी यही होगा।
امریکہ نے 250 سال لگا کر خود کو ٹیکنالوجی، طاقت اور رسائی میں سپر پاور بنایا ہے۔ یہ دوسری جنگ عظیم کے بعد سے دنیا کو مسلسل پیغام دے رہا ہے۔ آپ خواہ قدرتی وسائل میں گلف ہو جائیں، فوج اور ایریا کے لحاظ سے روس بن جائیں، سویلائزیشن، ایجوکیشن اور سٹیبلٹی میں خواہ یورپ ہو جائیں یا پروڈکشن اور ٹیکنالوجی میں چین ہو جائیں، لیکن آپ میرا مقابلہ نہیں کر سکتے۔ جنگل کا ہاتھی صرف میں ہوں۔ لیکن پھر اچانک ایران جیسا کمزور ملک اس کے سامنے کھڑا ہو جائے اور یہ اس کی طاقت کو چیلنج کر دے تو پھر ڈائناسور کیا کرے گا؟ آپ اگر ڈونلڈ ٹرمپ ہوں تو آپ کیا کریں گے؟ یا آپ کا نام اگر امریکہ ہو تو آپ کا ایکشن کیا ہوگا؟ آپ بے شک جواب نہ دیں، لیکن پاکستان پچھلے 2 ہفتوں سے مسلسل یہ جواب دے رہا ہے۔ ہم نے افغانستان کو بار بار سمجھایا، یہ باز نہ آیا تو پھر ہم نے کیا کیا؟ ہم نے افغانستان پر حملہ کر دیا اور ہم مسلسل حملے کر رہے ہیں۔ کیوں؟ کیونکہ افغانستان جیسا کمزور اور پسماندہ ملک دنیا کی واحد اسلامی نیوکلیئر پاور کو مسلسل دھمکا رہا تھا۔ ہم یہ بے عزتی برداشت نہ کر سکے اور افغانستان میں گھس گئے۔ اگلا سوال یہ ہے، طالبان اگر اس کے باوجود سرنڈر نہیں کرتے، یہ باز نہیں آتے، تو کیا ہم چپ چاپ برداشت کریں گے؟ بالکل نہیں۔ ہم پھر ہیبت اللہ اخونزادہ کو بھی ماریں گے اور پوری طالبان لیڈرشپ کا بھی قیمہ بنا دیں گے، خواہ اس کے لیے ہمیں پورے افغانستان کو کھنڈر کیوں نہ بنانا پڑ جائے، مگر ہم یہ کریں گے، کیونکہ ہم اگر اب پیچھے ہٹتے ہیں تو ختم ہو جائیں گے۔ انڈیا اور طالبان پھر ہمارا بھرکس نکال دیں گے۔ امریکہ کی پوزیشن بھی یہی ہے، یہ دنیا کی واحد سپر پاور ہے۔ یہ اگر ایران سے ہار جاتا ہے تو یہ ختم ہو جائے گا، روس اور چین اس کے ٹکڑے کر دیں گے۔ چنانچہ امریکہ کے پاس ہارنے کا کوئی آپشن نہیں، ایران کی مکمل تباہی اس کی مجبوری ہے۔ آپ اس حقیقت کو انڈرسٹینڈ کریں۔ دوسرا، ایران اس جنگ میں ایک بڑی غلطی کر رہا ہے۔ یہ عربوں، اسرائیل اور امریکہ کے میزائل کا ذخیرہ ختم کر رہا ہے۔ ایران $20,000 میں ڈرون بناتا ہے۔ اس کے پاس 80,000 تیار ڈرونز کھڑے ہیں۔ یہ انہیں عرب ملکوں اور اسرائیل کی طرف اڑا دیتا ہے۔ ایک ڈرون کو انٹرسیپٹ کرنے کے لیے 2 سے 3 انٹرسیپٹرز چاہئیں۔ ایک انٹرسیپٹر کی مالیت $4 ملین ہوتی ہے۔ گویا $20,000 کا ڈرون گرانے کے لیے $16 ملین خرچ ہوتے ہیں۔ مارکو روبیو، امریکی وزیر خارجہ کے مطابق ایران مہینے میں 100 میزائل بنا سکتا ہے، جبکہ امریکہ مہینے میں صرف 6-7 انٹرسیپٹر بنا پا رہا ہے۔ دوسرا، ایران کے پاس 4 جنریشن کے میزائل ہیں۔ یہ ابھی صرف جنریشن 1 اور 2 کے میزائل داغ رہا ہے تاکہ اسرائیل، امریکہ اور عربوں کے میزائلوں کا ذخیرہ انٹرسیپٹ کے دوران ختم ہو جائے۔ یہ اس کے بعد جنریشن 3 اور 4 کے میزائل استعمال کرے گا اور گلف اور اسرائیل کو قبرستان بنا دے گا۔ یہ جذباتی لحاظ سے بہت شاندار تکنیک ہے، ہمیں ایران کو داد دینی چاہیے، لیکن یہ عقلی لحاظ سے انتہائی خطرناک ہے۔ کیونکہ جوں امریکہ کے پاس انٹرسیپٹر کا ذخیرہ کم ہوتا جائے گا، 1945 کی جاپان کی صورتحال اتنی ہی تیزی سے قریب آتی جائے گی۔ ایران پر ایٹمی حملے کا خطرہ اتنا ہی بڑھتا چلا جائے گا۔ یہ یاد رکھیں، امریکہ اور اسرائیل دونوں کے پاس شارٹ لیول کے ایٹم بم موجود ہیں۔ یہ جنگ ختم کرنے کے لیے انہیں استعمال کرتے ہوئے دیر نہیں لگائیں گے۔ زیادہ سے زیادہ ڈونلڈ ٹرمپ اپنے آپ کو اس سے الگ کر لے گا، یہ نیتن یاہو کو آنکھ مار دے گا اور یہ ایران پر 3-4 چھوٹے بم گرا دے گا، اور اس کے بعد ایران میں جاپان سے 10 گنا بڑی تباہی آ جائے گی۔ ہمیں یہاں ایک اور نقطہ بھی سمجھنا ہوگا۔ امریکہ اور جاپان کے درمیان وسیع فاصلہ تھا۔ ایران اور امریکہ کے درمیان بھی ٹھیک ٹھاک دوری ہے، چنانچہ امریکی تابکاری کے اثرات سے بچ جائیں گے، جبکہ عرب ریاستیں بالکل ایران کے منہ پر ہیں۔ یہ براہ راست ایٹمی تابکاری سے متاثر ہوں گی، جس کے بعد گلف کی رونقیں ہمیشہ کے لیے ختم ہو جائیں گی۔ عرب شاہی خاندان بھی گلف میں نظر نہیں آئیں گے، اور اگر خدا نخواستہ اس جنگ کے دوران ایران نے ایٹم بم بنا لیا تو اسرائیل کے علاوہ عرب ریاستوں میں موجود امریکی بیس اس کا ہدف ہوں گے، اور اس صورت میں بھی عرب برباد ہو جائیں گے۔ چنانچہ اس جنگ میں ایران جیتے یا امریکہ، نتیجہ اسلامی دنیا کے خلاف ہی نکلے گا۔ یہ ختم ہو جائے گی۔ جنگ کے بعد اگر امریکہ اور اسرائیل کامیاب ہو جاتے ہیں، اس کا 99% چانس ہے، تو پورے عالم اسلام کو اسرائیل کو تسلیم کرنا پڑے گا۔ یوں اسرائیل کو گریٹر اسرائیل بنتے دیر نہیں لگے گی، اور یہ ہمیں چن چن کر مارے گا۔ اور اگر ایران کامیاب ہو جاتا ہے تو پورا عرب قبرستان بن جائے گا، اور عراق سے لے کر عمان تک راکھ ہی راکھ نظر آئے گی۔ لہٰذا ہمارے پاس بچاؤ کا صرف ایک ہی راستہ ہے، پورا عالم اسلام اکٹھا ہو، ایران کو سمجھائے، یہ امریکہ کو فیس سیونگ دے۔ امریکہ جیت کے ڈنگ کے بجائے ڈونلڈ ٹرمپ خود کو پیس کا چیمپئن ڈکلیئر کرے، اور یہ جنگ فوراً بند ہو جائے۔ عالم اسلام اس کے بعد خاموشی سے نیتن یاہو اور ڈونلڈ ٹرمپ کے جانے کا انتظار کرے۔ یہ دونوں اپنے آپ کے لیے کافی ہیں۔
इसराइल नेतन्याहू से शदीद नफरत करता है, जबकि डोनाल्ड ट्रंप अमेरिका में अकेला हो चुका है। अमरीकी निज़ाम तेज़ी से इसके खिलाफ खड़ा हो रहा है। इन दोनों को जंगें बचा रही हैं, ये जानबूझकर जंग छेड़ लेते हैं ताकि अवाम की तवज्जो बटी रहे। ईरान की खामोशी के बाद ये अपने अवाम का हदफ बन जाएंगे। दूसरा, मुस्लिम बिरादरी इकट्ठी हो, ये जॉइंट डिफेंस का फॉर्मूला बनाए, मुस्लिम नेटो तख्लीक करे और ज़ाती मफादात से बुलंद होकर सोचे। ये अब सिर्फ इस सूरत में बच सकते हैं, वरना दूसरी सूरत में हमारे ख़त्म होने और इसराइल के ग़ुलाम बनने का वक्त आन पहुंचा है। अमेरिका के इशारे पर इसराइल चंद बम गिराएगा और हम ख़त्म हो जाएंगे। अमेरिका के पास इसके अलावा कोई ऑप्शन नहीं। ये हर सूरत ये जंग जीतेगा, खा इसके लिए इसे तेहरान को हिरोशिमा और अस्फहान को नागासाकी ही क्यों ना बनाना पड़े। और ये जंग हर गुजरते दिन के साथ इस तरफ बढ़ती चली जा रही है। चुनाचे ज़्यादा बगले ना बजाएं, अक्ल को हाथ मारें और अपने अंजाम पर तवज्जो दें। दूसरा, सऊदी अरब ने जून में हमारे साथ दिफाई मुआहदा किया था। ये एग्रीमेंट इसराइल के खिलाफ नहीं था, ईरान के लिए था। लिहाजा कल सऊदी अरब के वज़ीर दिफा ने हमारे आर्मी चीफ के साथ रियाज़ में मुलाकात की। इस मुलाकात का मतलब है हम भी अब इस जंग से ज़्यादा दिन तक बाहर नहीं रह सकेंगे और ये हमारे साथ साथ पूरे आलम इस्लाम के लिए ख़तरनाक होगा। Thank you for watching. If you like the video, do like, share, and subscribe.